अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान खुरम सुहेल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम चाय खाना। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने गुफ्तगू का एक सिलसिला शुरू किया और हम अपने चाय खाना के सेट से ज़रा बाहर निकले और मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ शख्सियात से मुलाकातों का सिलसिला जारी है। आज की जो मुलाकात है उसमें हम मेहमान के पास नहीं गए, मेहमान हमारे पास आए हैं। जी, जिस मेहमान से मैं आज आपको मुतारिफ़ करवाने जा रहा हूँ, यूँ तो इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है, लेकिन ये अपनी पेशा वराना मसरूफ़ियात की वजह से दयारे गैर में मुकीम हैं और एक ख़्वाब देखने वाला, अपने समाज के दर्द को महसूस करने वाला और लिखने वाला, वो दुनिया में कहीं भी हो, अगर वो अपने समाज से जुड़ा हुआ है, अपनी ज़बान और सकाफ़त से जुड़ा हुआ है, तो वो यकीनन एक कीमती आदमी है और बाहर की दुनिया में वो पाकिस्तान का सफ़ीर है। तो एक ऐसी ही मायानाज़ शख्सियत, और इन दिनों मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर उनकी किताबें भी शाया हो रही हैं, उनकी तहरीरों के 2 मजमूए भी शाया हो चुके हैं और अनकरीब हम देखेंगे उनकी शेरी मजमूए भी मैं पुरुमीद हूँ कि आएंगे। तो लिहाजा बग़ैर किसी ताख़ीर के हम अपनी आज की मेहमान शख्सियत से गुफ्तगू करते हैं। मेरे साथ मारूफ़ डॉक्टर और राइटर डॉक्टर ताहिरा काज़मी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ भाई आप तो रहती हैं मस्कत में जी। और आप आई पाकिस्तान, तो हमने इस मौके को गनीमत जाना कि आपसे बात की। थैंक यू वेरी मच। ये तो मेरे लिए भी एक मौका है कि बहुत मैं बहुत आप लोगों से रूबरू बात कर सकूँ। क्या बात है। हम आपको वो रिवायती चाय तो नहीं पिला सकते जो हम अपने ढाबे पे सेट पे पिलाते हैं, जी लेकिन चाय ज़रूर आपके लिए कुछ हम यहाँ एहतमाम किया है, पिलाएंगे आपको। जी ज़रूर। तो डॉक्टर साहब, आपकी ये ताज़ा तरीन किताब मेरे हाथ में है, ये मैं अपने देखने वालों को दिखाना चाहूँगा। अब ये जो किताब है, इसी से और जो मौजूदा इस वक्त करंट सिचुएशन है लिखने पढ़ने की और समाज की, यहाँ से शुरू करते हैं। ये मुझे फेमिनिस्ट ना कहो, इसका टाइटल है और इस पर अभी मैं आऊँगा और इस किताब पर बहुत सारी बात करनी है। लेकिन सबसे पहले ये बताइए कि जब फेमिनिज़म का ज़िक्र आता है पाकिस्तान में, तो एक बहुत बड़े तबके का ये ख़्याल है कि औरत ही मज़लूम गर्दानी जाती है, जबकि हमारे समाज में तो मर्द भी मज़लूम है। और हमारे यहाँ ये लड़ाई बहुत तेज़ व तुंद है इन दिनों और मीडिया पर अक्सर हम देखते हैं। लेकिन आपके यहाँ वो रिवायती फेमिनिज़म वाली जारहियत या एग्रेसिवनेस नहीं है। अच्छा, मैं ख़ुद फेमिनिज़म का हामी हूँ, ये मैं पहले वाज़ेह कर दूँ, मर्दों का मुकदमा नहीं लड़ रहा, लेकिन ऐसा लगता है कि फेमिनिज़म की बात करने वाली ख़वातीन जो पाकिस्तान में हैं, वो बहुत शिद्दत के साथ और बहुत ज़रा सा कभी कभी उसमें बदतमीज़ी का उनसर भी आ जाता है, वो अपनी मुकदमे को पेश करती हैं। आपके यहाँ मैंने बिल्कुल मामला उलट देखा है। आपके यहाँ मौज़ूआत, कहानियाँ और जो दुख हैं वो इतने शदीद हैं इन तहरीरों में, लेकिन आपका लहजा नरम है और आप कभी बराह रास्त सीधा वो मर्द मार अंदाज़ नहीं है आपका। तो ये क्या, कैसे? इसमें असल बात ये है कि ये मर्द और औरत की जंग नहीं है। ठीक, लेट मी क्लियर दैट। बिल्कुल ठीक। क्योंकि लोग इसको बहुत गलत तरीके से समझते हैं। मुझे या सारी फेमिनिस्ट औरतों को कहा जाता है मर्द मार, मर्दों की दुश्मन। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगता है। मैं कहती हूँ क्या मतलब है? मतलब मेरा बाप है जिससे मैं बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ, मेरा बेटा है, मेरे भाई बिल्कुल। हैं, शौहर साहब, तो इसका क्या मतलब है? तो बेसिकली मैंने इसको फिर बहुत डेप्थ में जाके जाना और मैंने लिखा भी कि इट्स नॉट वॉर ऑफ मैन और वुमेन, बिल्कुल इट्स ठीक। बेसिकली अ सिस्टम। वो सिस्टम पेट्रियार्की जो जेंडर की बुनियाद पे सिनफी तफरीक करता है और मर्द को पावर से नवाजता है और औरत को वो उस सारी पावर से महरूम कर देता है और उसको उस तरह के राइट्स नहीं देता जो बाय डिफ़ॉल्ट मर्द को मिलते हैं। बिल्कुल। एजुकेशन का हक, कैरियर का हक, पसंद से शादी करने का हक, बच्चे पैदा करने का हक, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें। लेकिन औरत के मुतालिक ये तस्वुर किया जाता है कि उसे हमेशा डिपेंडेंट रहना चाहिए, बचपन में बाप और भाइयों के, जवानी में शौहर के और बुढ़ापे में बेटे के। शी कैन नॉट सर्वाइव एज एन इंडिपेंडेंट एंटिटी। लेकिन आपको नहीं लगता कि समाज अब बदल रहा है?
ज़माना बदल रहा है, हमारे यहाँ भी चीज़ें काफ़ी बदल रही हैं, वरना सोचें कभी पाकिस्तानी माशरे में कोई तसव्वुर कर सकता था कि औरत मार्च जैसी चीज़ हो? आप ये देखें कि औरत मार्च में कितनी परसेंटेज आ जाती है औरतों की, बहुत कम। आप अपनी पॉपुलेशन देखें, 11 करोड़ की आपकी पॉपुलेशन खाली औरतों की है। अगर आप 22 करोड़ टोटल देख लें, 11 करोड़ में जो औरत मार्च करती है और जो सड़क पे निकलती है कितनी होंगी? कुछ 100। और जो इस आइडियोलॉजी की हामी है कितनी होंगी? चलें बहुत खींच के कर लें तो कुछ हज़ार। तो कहाँ 11 करोड़ और कहाँ कुछ हज़ार। तो बेसिकली बात ये है कि जब आप ये कहते हैं ना ज़माना बदल रहा है, तो आपकी पॉपुलेशन भी बढ़ रही है, इसलिए वो चीज़ें अगर पढ़ी लिखी औरत ज़्यादा नज़र आ रही है, लेकिन अगर उसे ओवरऑल कैनवस पे देखें तो चीज़ें उसी तरह हैं। क्यों 11 करोड़ में से अगर पहले 5 करोड़ औरत थी तो उसमें से कुछ 100 होंगी, अब अगर 11 करोड़ है तो उसमें कुछ हज़ार हो गई। नहीं, लेकिन जब हम जामियात की सतह पे देखते हैं या इस मतलब हम इसी से पैमाना कर सकते हैं ना कि कितना अब जामियात में ख़वातीन या लड़कियों की तादाद बहुत ज़्यादा है। आपका क्या ख्याल है, डिग्री लेने से किसी का ज़हनी जो है इनकलाब, नहीं, लेकिन डिग्री पहला से रास्ता तो वही है ना, उस तरफ जाने का जिधर आप बात कर रही हैं। वो सही है, लेकिन डिग्री हमारे यहाँ नौकरी लेने के लिए इस्तेमाल होती है या डिग्री याफ्ता कहलाने के लिए वो तो इस्तेमाल दोनों होती है? का मसला है, मर्द का भी यही मसला मर्द है। का भी यही मसला है। तो इसीलिए तो चेंज नहीं आ पाती कि जब तक आप अपना ज़हनी कैनवस जी। वसी नहीं करते, उसमें सवाल पैदा नहीं करते। आप सवाल होना चाहिए, जवाब होना चाहिए, जी। लेकिन हमारे माशरे में ना सवाल है ना जवाब है। और जो बेसिकली ये है कि जो एक बुनत है माशरे की कि औरत को ऐसे रहना चाहिए, मेरा तो ख्याल ये है कि उसमें ज़्यादा शिद्दत आई है कि पहले यानी ये एक बड़ी फ़ुरूई सी बात है, लेकिन मेरे ज़माने के जो कॉलेजेस थे तो उसमें देखें कि आपको लड़कियां ज़्यादा मॉडर्न नज़र आती थी। लिबास की कोई बात नहीं होती, लेकिन वो फिर भी एक इंडिकेशन होती है किसी न किसी चीज़ की। तो मैं अगर फेसबुक पे कभी तस्वीर लगाऊं तो जिसमें सारी लड़कियां जो कि आज़ादाना घूम रही हैं या फिर रही हैं, तो लोगों का कमेंट होता है ये लड़कियां कहाँ चली गई। तो आज के किसी भी इंस्टीट्यूट की आप तस्वीर लें तो ज़्यादातर लड़कियां जो हैं उसमें आपको रिज़र्व नज़र आएंगी और इंडिकेटिव होंगी कि ये टूवर्ड्स कंजर्वेटिवनिज़म जो है वो ज़्यादा जा रही हैं उसकी तरफ। ठीक है, कंजर्वेटिव होना एक ख़ास एंगल से। तो मेरे ख्याल में जो आई है चेंज सोसाइटी में, लड़कियों ने पढ़ा ज़्यादा है, बेशक यूनिवर्सिटीज़ में उनका नंबर बढ़ गया है, मेडिकल कॉलेजेस में नंबर बढ़ गया है, लेकिन मैं अगेन वही कहूँगी कि उफ़क़ कितना वसी हुआ है, ज़हनी उफ़क़ कितना वसी हुआ है। लेकिन ये सारा मेरा ख्याल है सिर्फ हम समाज पर तो नहीं डाल सकते ना, यानी उनको किसी हद तक तो रास्ता मिल रहा है। अब आगे अगर वो नहीं बढ़ती और MBBS की डिग्री करके शादी करके घर बैठ जाती हैं तो समाज क्या करे? वो खुद नहीं बैठती। इसमें देखें, अगर आपका हस्बैंड आपको कह देता है कि मुझे तुम्हारा काम करना पसंद नहीं है, तुम घर बैठोगी, तो शी कैन नॉट मूव आउट। और समाज जो आपने कहा है, समाज क्या है? कुछ अफराद का मजमुआ, और अफराद की मेंटालिटी से समाज की साइकी बनती है। तो अगर आपके घर का जो मर्द हजरात हैं वो कहें कि हाँ ठीक है, कॉलेज जाना ठीक था, यूनिवर्सिटी जाना ठीक था, लेकिन तुम काम नहीं करोगी, कि कैरियर वुमन नहीं बनोगी, कि ये चीज़ हमारे घर अलाउड नहीं है, तो शी हैज़ टू फॉलो दैट। क्योंकि दूसरी तरफ से पेरेंट्स उस पर प्रेशर करते हैं कि तुमने अपने किसी भी पसंद के लिए स्टैंड नहीं लेना। बिल्कुल ठीक। ये बहुत ही उम्दा पहलू से आप गुफ्तगू कर रही हैं और मैं इसके बारे में मज़ीद जानना चाहूँगा। एक छोटा सा वक्फ़ा हम यहाँ लेते हैं और नाजरीन, डॉक्टर ताहिरा काज़मी गुफ्तगू कर रही हैं और मुझे लगता है कि आज फेमिनिज़म की और हुकूक़ निस्वां की और माशरे में मर्दो ज़न के रवैयों और बरतरी और तवाज़ुन की, मुझे लगता है कि बहुत सारे पहलुओं से बात क्लियर हो जाएगी। हमारे साथ रहिएगा, अभी हाजिर होंगे।
नाजरीन, गुफ्तगू हो रही है डॉक्टर ताहिरा काज़मी से और हकूक़ निस्वां के मुख्तलिफ़ पहलुओं पे बात हो रही है। डॉक्टर साहब, अब बातें आपकी सारी ठीक हैं और आपकी बात पे ज़्यादा एतबार मुझे इसलिए भी है कि आप गायनाकोलॉजिस्ट हैं। आपका डायरेक्ट राब्ता समाज से रहा, ख़वातीन से रहा, उनके मसाइल से रहा। लेकिन एक बात ज़िमनी मैं पूछ के फिर मैं डायरेक्ट आपकी चीज़ों पे आऊँगा कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो फेमिनिज़म की प्रैक्टिस हुई है उसमें जारहियत का रंग ज़्यादा है और बहुत शदीद है। अच्छा, होना भी चाहिए। अगर आप जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं तो आप चीखेंगे ही ना, चीख कभी नाइस नहीं होती। लेकिन जो प्रैक्टिस हमारे यहाँ फेमिनिज़म के नाम पर हुई या NGO साइड सेक्टर ने जो काम किया कि हम औरतों के हकूक़ के लिए काम करेंगे, हमें ऐसा लगता है कि उस तरफ से भी कहीं संजीदगी नहीं रहे। अब जो बातें आप कर रही हैं ये सारी काबिल कबूल बातें, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि एतराज़ किया जा सके। लेकिन यहाँ प्रैक्टिस कुछ अजीब रही है माजी में, वो भी एक बैकग्राउंड है, समाज उसको भी देखता है। जब औरत मार्च की एक मिसाल हमने दी, लेकिन दूसरी तरफ आप भी बात कर रही हैं औरतों की, और बहुत फ़र्क है दोनों में। फिर तीसरी बात ये कि ये जो किताब मेरे हाथ में है, इसकी पुश्त पर ये जो, अगर ये आप दिखा सकें, गुफ्तगू आपने छापी है, जो फ़िक्रे और जुमले आपने छापे हैं, ये इतने सख्त हैं। ये भी एक समाज का एक चेहरा है। तो मुझे तो ये हैरत हो रही है कि आप अभी तक एग्रेसिव क्यों नहीं हुई, आपके लहजे में गुस्से की शिद्दत क्यों नहीं आई, और अभी भी आप पोलाइटली चीज़ों को कर रही हैं। ये बहुत ज़्यादा शदीद जुमले हैं, मैं ये पढ़ नहीं सकता स्क्रीन पे, लेकिन जो लोग ये किताब लेंगे और वो पढ़ेंगे तो उनको अंदाज़ा होगा कि किस कदर सब्र का आपने मुज़ाहरा किया, बल्कि सब्र से ज़्यादा कुशादा दिली का कि आपने छाप भी दिए। तो जब ये पढ़ता हूँ तो आपकी बात और रेलिवेंट लगती है। तो ये कैसे, मतलब देखिए, बात ये है कि ये मैंने आपके सामने एक सैंपल, वो कहते हैं ना कोई खाना बनाओ तो उसमें से एक लुकमा चख के देखो कि ये बना कैसा है, या वो कहते हैं कि देग से एक दाना चखें तो आपको पता चल जाता है। तो मैंने आपको देग का दाना चखाया है। जो आप कहते हैं ना कि चीज़ें बदल रही हैं, फेमिनिस्ट औरतें जो हैं वो ऐसे ऐसे कर रही हैं, ये हो रहा है, दूसरी तरफ जो है वो बड़ी टॉलरेंस है, ऐसा नहीं है। मैं पेशेंटली बात करती हूँ और मैंने बेसिकली सारे मसाइल पे बात की है। तो आप देखें, मेरे जेन्युइन मसाइल जो कि हेल्थ के मसाइल भी हैं, जो कि रेप के मसाइल भी हैं। रेप होता है, हर रोज़ होता है, और मैं जब उस पर लिखती हूँ तो उस पर मुझे रिमार्क मिलता है कि क्या आपके अब्बा और भाई रेपिस्ट हैं। तो आपको ये मैंने एक सैम्पल दिखाया है कि देखिए टॉलरेंस किस कदर कम है। जो औरत मार्च के हवाले से जो एक इंतहाई रिएक्शन आया है, उसमें बेसिकली हमारे सॉरी टू से मीडिया का भी हाथ है। जब मीडिया में बहुत सारे राइटर्स जो हैं वो ये लिखेंगे और बताएंगे कि औरत का बुनियादी काम जो है वो घर रहना है और बच्चों की परवरिश करना है और मियाँ से कन्फ्रंट ना करना है, या घर में जो पावर बैलेंस है वो खाली शौहर की तरफ होना चाहिए, तो आपकी पूरी सोसाइटी उस रंग में रंगी जाएगी, ठीक है। और उसके बाद फिर लोग देखेंगे कि अच्छा, ये औरतें जो सड़क पे आ रही हैं ये कौन है। आप मुझे ये बताइए कि ये मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी से आपने वो क्यों नहीं लिया? आपने औरत की बीमारियां क्यों नहीं कंसिडर की? आपने औरत की प्रॉब्लम्स क्यों नहीं कंसिडर की? तो इसका मतलब ये है कि समवेयर समबडी ट्राई टू हाईलाइट ए रॉन्ग पॉइंट। और अफसोस की बात ये है कि ये मुकदमा, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी का मुकदमा, औरतें उस तरह नहीं लड़ सकी जैसे लड़ना चाहिए था। जैसे मैं आप बात कर रही हूँ कि मेरे नज़दीक मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी का मतलब ये है कि भाई मुझे इसकी अवेयरनेस चाहिए। मैंने अब एक नया कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया है जिसको मैं गायनी फेमिनिज़म कहती हूँ। ये बल्कि अब बात बीच में निकल आई क्योंकि हम बात कर रहे हैं। गायनी फेमिनिज़म का मतलब मेरा ये है कि कोई भी औरत उस वक्त तक लिबरेट नहीं हो सकती जब तक उसे अपने जिस्म के मुतल्लिक मालूमात ना हो, और स्पेशली उसकी फेमिनिटी से रिलेटेड। आप खुद मुझे बताएं, आपकी अगर तबीयत ख़राब हो, आपको नज़ला हो, ज़ुकाम हो, सर में दर्द हो, आप काम कर सकेंगे? नहीं, बिल्कुल। यही हाल औरत का है। लेकिन डॉक्टर साहबा, एक वो जो एक तहजीबी जो मामला शुरू से रहा, झिझक का या लिहाज का, या थोड़ा एक हमारे यहाँ जो समाज के मामला हैं जिसे हम अक़दार कहते हैं, ठीक है, ये होना चाहिए,
لیکن وہ جھجک اپنی جگہ موجود ہے. باتیں آپ کی ٹھیک ہیں ساری, اس سے کوئی اختلاف نہیں, لیکن میڈیا, جس میڈیا کی آپ بات کر رہی ہیں, اس میڈیا کا ایک بہت بڑا حصہ صبح بھی مارننگ شو میں بتاتا ہے کہ عورت کے یہ مسائل ہیں, اور پھر شام کو ڈرامے کی شکل میں اس کی پوری مظلومیت کا بھی ایک پریزنٹیشن پیش کرتا ہے کہ عورت کتنی مظلوم ہے. تو ہمارا تو میڈیا عورت کو مظلوم ثابت کرنے میں لگا ہوا ہے. اس چکر میں ہمارا ڈرامہ بھی فارغ ہو گیا, فلم بھی فارغ ہو گئی کہ بس عورت روتی دھوتی نظر آتی ہے ڈراموں میں. آئی ایم سوری ٹو سے, اس لیے کہ میڈیا یہ جو مظلوم بنایا جاتا ہے نا, یہ وکٹم کارڈ پلینگ ہوتی ہے. اس کو میں کہتی ہوں وکٹم کارڈ پلے کرنا. وکٹم کارڈ جتنا پلے کریں گے وہ ریٹنگ اتنی بڑھے گی. آپ میڈیا نے تو بیچنا ہے. دیکھیں میری دکان ہے, مثال کے طور پہ میں اس وقت یہاں کوئی دکان کھول کے بیٹھی میں یہ ہوں. کہنا چاہ رہا ہوں تو میڈیا عورت کی مظلومیت کے ساتھ نہیں کھڑا, نہیں, مظلومیت کو غلط طریقے سے پیش کر رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ مجھے بتائیں, شادی بیاہ کے سارے مارننگ شوز میں شادیاں بھری ہوتی ہیں, آپ عورت کو یہ کیوں سمجھاتے ہیں کہ شادی ہی تیرا اصل مقام ہے؟ تو تیری اگر شادی نہ ہوئی تو تم تو دنیا کی ڈپرائیوڈ ترین عورت رہ جاؤ گی, اور تم اس کے ساتھ اتنی گلیمر اٹیچ کر دی ہے, لہنگے, چوڑیاں, مہندی, اور شادی ہو رہی, اور بس شادی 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 کے لڑکی جو ہے وہ خواب دیکھنا شروع کر دیتی ہے کہ اچھا میری ساری سہیلیوں کی شادی ہوئی, میری کیوں نہیں ہو رہی؟ بھئی یہ کیوں نہیں تم نے سوچا کہ میرا بھائی جو ہے وہ پڑھ لکھ کے نوکری کر رہا ہے, ہاتھ میں پیسے ہیں اس کے, کہ تو میرے پاس بھی پیسے ہوں. تم یہ کیوں سوچ رہی ہو کہ میرا خاوند کمائے گا اور میں بیٹھ کے کھاؤں گی؟ تو یہ تو اس معاشرے کی اقداریں رہی ہیں نا. تو معاشرہ کس سے بنتا ہے؟ میں پھر وہی کہوں گی, معاشرہ بنتا ہے فرد سے. ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. تو جب ہر فرد ملت کے مقدر کا ستارہ ہے تو وہ فرد اپنی مینٹیلٹی چینج کیوں نہیں کرتا؟ ڈاکٹر صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سماجی سے زیادہ ایک تعلیمی اور علمی مسئلہ ہے؟ ہمارے ہاں ایجوکیشن نہیں ٹھیک سے ہو رہی, سسٹم ایجوکیشن کا ٹھیک نہیں ہے, شعور نہیں پیدا ہو رہا, چیزیں وہی ایک ڈگر پہ ہیں جو ڈگری یافتہ, آپ نے بولا ڈگری یافتہ ہیں بس ہم لوگ. شاید یہ سماج سے زیادہ جہالت کی تاریکی ہے. دیکھیں ابھی تو آپ نے کہا تھا کہ چیزیں بدل رہی ہیں, یونیورسٹیز میں لوگ اتنا جا رہے ہیں, اتنی یونیورسٹیاں بن رہی ہیں, اتنے پرائیویٹ میڈیکل کالجز بن گئے. بات وہی ہے کہ آپ نے جب تک عورت کو انسان نہیں سمجھیں گے, اسے اگر مثال کے طور پہ میری بیٹی ہے اور میرا بیٹا ہے, میں اس کا اگر پیمانہ فرق رکھوں گی کہ بیٹی کا میں نے جہیز جمع کرنا ہے اور بیٹے کو میں نے یونیورسٹی بھیجنا ہے, بیٹا کما کے لائے گا, بیٹی کی میں نے شادی کی تیاری کرنا ہے, بیٹی کے لیے میں نے رشتہ, جب تک آپ پیمانہ ایک نہیں رکھیں گے کہ یہ انسان ہے, یہ انسان کا بچہ ہے. میں سب سے کہتی ہوں کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے, میں نے اس میں بلکہ ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا کہ فرض کریں یہ بڑا ڈیفرنٹ آرٹیکل تھا کہ یہ ایسا کچھ ہو جاتا ہے کہ 15 سال تک ہمارے پاس جینڈر کا نہیں پتا. ٹھیک ہے, بچہ پیدا ہوا, نہیں پتا لڑکی ہے یا لڑکا. اب آپ مجھے بتائیں گے اسے گڑیا دلائیں گے یا بلہ دلائیں گے؟ اس کو آپ مہندی لگانا سکھائیں گے یا آپ اس کو یونیورسٹی بھیجنا سکھائیں گے؟ شادی کا خواب اس کے ذہن میں ڈالیں گے یا کیریئر بنانا اس کا؟ کچھ بھی نہیں کریں گے, آپ اسے ایز اے انسان کا بچہ پالیں گے. بالکل ٹھیک ہے, آپ کی ساری باتوں سے اتفاق, لیکن یہ جو آگہی سے یا شعور سے محرومی ہے, میرے خیال سے تو یہ مرد بھی اس سے محروم ہے اسی طرح اور متاثر ہو رہا ہے. اسٹرکچر تو دیکھیں نا, آپ کا بیسیکلی میں نے کہا ہے کہ آپ کا جو پاور ہولڈر ہے, پاور ہولڈر مرد ہے. دیکھیں میں اسے ذاتی مثال سے واضح کرتی ہوں کہ میرے ابا نے فیصلہ کیا بہت برس پہلے کہ مجھے اپنی بیٹیوں کو پڑھانا ہے اور انڈیپینڈنٹ کرنا ہے. ان کا ایم ان کی شادیاں نہیں تھیں, ان کا ایم تھا کہ وہ پڑھ لکھ جائیں, سب کے پاس اپنا کیریئر ہو, اور اگر کسی کو بھی زندگی میں کوئی مشکل پیش آتی ہے, بیوہ ہو جاتی ہیں, ڈیورس ہو جاتی ہیں, تو وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکیں بجائے اس کے کہ وہ خاندان کے مردوں کے آگے ہاتھ پھیلائیں. اگر آج ہر مرد یہ سوچ لے کہ جس بیٹی کو میں اس دنیا میں لایا ہوں اسے میں نے انڈیپینڈنٹ بنانا ہے, اس کا میں نے فرض نہیں ادا کرنا. آپ مجھے بتائیں ہر جگہ یہ نہیں ہوتا ہائے دعا کرو بیٹی کا فرض ادا ہو جائے, دعا کرو بیٹی کا فرض ادا ہو جائے, جس دن شادی ہو رہی ہوتی ہے ایسے کہتے ہیں شکر ہے فرض ادا کیا. بیٹے کے لیے یہ کیوں نہیں کہتے؟ آپ کی اسٹیٹمنٹس ہی ڈفرینٹ ہے. بیٹے کے لیے ڈفرینٹ اسٹیٹمنٹس ہیں, بیٹی کے لیے ڈفرینٹ اسٹیٹمنٹس ہیں.
میں اس سے ڈس ایگری کرتی ہوں. میں کہتی ہوں مجھے انسان ہونے کا حق چاہیے, بالکل ٹھیک ہے, مجھے آدمی بھی نہیں بننا. ٹھیک ہے, مجھے وہ چاہیے جو ایک لڑکے کو بائی ڈیفالٹ ملتا ہے. اس کی پیدائش میں خوشیاں منائی جاتی ہیں, لڈو بانٹے جاتے ہیں, مسکراہٹیں پھیلتی ہیں, وارث پیدا ہوتا ہے, مبارکبادیاں یہ وہ, لڑکی پہ ٹھنڈی آہیں بھری جاتی ہیں, اللہ کی مرضی, بس یہی منظور تھا. دوسری کے لیے تو اور رونا دھونا ہو جاتا ہے. باتیں آپ کی ٹھیک ہیں, لیکن آپ کی باتیں سنتے ہوئے مجھے خوشی بھی ہو رہی ہے. میری اپنی 2 بیٹیاں ہیں اور میں اسی طرح سوچتا ہوں جیسے آپ سوچ رہی ہیں, اور میں ایک ایسے ہی بیک گراؤنڈ سے آیا ہوں جس سماج اور بیک گراؤنڈ کی آپ بات کر رہی ہیں جہاں یہ ساری باتیں ہوتی ہیں. لیکن اگر میں بدل گیا ہوں اور میں اپنی ذات کے پیمانے سے دیکھوں تو مجھے لگتا ہے کہ تبدیلی تو آ رہی ہے, شاید اس کی رفتار ہلکی ہے, لیکن میں اپنی بچیوں کے لیے اسی طرح سوچتا ہوں. اور 2 بیٹیاں تو میں کہتا ہوں بس اب ہو گیا, اور یہ آزاد زندگی گزاریں اور خود فیصلے کریں آگے چل کے. جیسا کہ آپ نے کہا, مجھے لگتا ہے کہ تعلیم ہی ہمارا مسئلہ ہے. اگر تعلیم, اصلی والی تعلیم ہمارے اندر آ گئی تو شاید معاملات بہتر ہوں گے. اب مجھے آپ کی زندگی, آپ کے کام پر بات کرنی ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور پھر واپس آگے ناظرین ڈاکٹر طاہرہ کاظمی سے بات کریں. ناظرین, گفتگو ہو رہی ہے ڈاکٹر طاہرہ کاظمی سے, اور ان کی باتوں میں شاید آپ کو کہیں تلخی یا شدت تو میں نہیں کہوں گا, یہ تو بہت ہی نائس اور پولائٹ ہیں, لیکن سختی ضرور کہیں کہیں ہے, اور وہ درست بھی ہے. لیکن خلوص جو ہے ان کا وہ بہت ہی شیریں اور سچا, اور میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر صاحبہ صحیح ہے. میں تو آپ سے متفق ہوں, اور شاید ہو سکتا ہے کہ ہمارے کچھ دیکھنے والے کہیں کہ خرم نے تو شروع میں کہہ دیا کہ میں فیمنسٹ ہوں یا اس اپروچ کا حامی ہوں, تو اس لیے کہہ رہا ہوں. ایسا نہیں ہے, کئی جگہوں پر اختلاف بھی ہے, لیکن آپ کی جو گفتگو ہے مجھے لگتا ہے اس سماج کا مستقبل یہی ہوگا. یہ ہوگا تو ہم سروائیو کریں گے. ہمارے ہاں مجھے لگتا ہے آپ کی گفتگو کے تناظر میں جو مسائل ہیں, ہمارے ہاں جو مقتدرہ قوتیں ہیں جن کا یہ کام تھا وہ بھی اپنا کام نہیں کر رہی, نظام نہیں بنا رہی, اور بہت فنڈنگ ہوتی ہے, باہر سے پیسہ آتا ہے اور اس طرح کے ترقی پذیر ملکوں پہ لگتا ہے, لیکن ہمارے ہاں شاید ٹھیک سے نظام, بہت سارے مسائل ہیں سیاسی اور معاشرتی, آپ جانتی ہیں. تو خیر, یہ گفتگو تو کبھی ختم نہیں ہوگی, لیکن بہت اچھے پہلوؤں سے آپ نے بات کی, اور یہ مقتدرہ قوتوں کو یہ ان باتوں سے سیکھنا چاہیے اور سماج کو بھی سیکھنا چاہیے, تاکہ ہم ایک بطور انسان بہتر زندگی دے سکیں اپنے آنے والی نسلوں کو. دیکھیں, پاور جو ہوتی ہے نا وہ عوام کے پاس ہوتی ہے. آپ ووٹنگ سسٹم ہوتا ہی اسی لیے ہے کہ آپ اس کو استعمال کریں. تو جو دیہات کے لوگ ہیں, اگر ان کے دماغ میں یہ فیڈ کر دیا گیا ہے کہ عورت کی زندگی بہت سستی ہے, یہ جب چاہے, مطلب جب چاہے تو نہیں, لیکن اس کے لیے مرنا جو ہے وہ ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں, تو وہ کیوں چاہیں گے کہ یہاں ہسپتال بنے اور فیسلٹیز آئیں. وہ اس کو بیسک ایجنڈا ہی نہیں گردانیں گے, تاکہ یہ مسائل ایسے ہی رہیں اور ان کے مسائل پورے ہوتے رہیں. یہ ہے. اچھا, آپ کی کتابوں پہ آتے ہیں. یہ تازہ ترین کتاب مجھے فیمنسٹ نہ کہو, اور اس سے پہلے کنول پھول اور تتلیوں کے پنکھ. اچھا, اس پر روشن پہلو بھی ہے. بڑے بڑے لوگوں نے آپ کے بارے میں بہت ہی مثبت, اور خاص طور پہ ہمارے سماج کے بڑے لوگوں نے بڑی مثبت آرا دی ہیں, اور بڑی مجھے خوشی ہوئی پڑھ کے. لیکن دوسری طرف جو آرا, یہ بھی کافی اس میں معروف لوگ بھی ہیں, اور انہوں نے بہت تلخ یا اس طرح کی آرا بھی دی. بہرحال, تو آپ مضامین لکھتی ہیں ہم سب ویب سائٹ پر, اور شاعری کی طرف بھی کچھ رجحان آپ کا ہو رہا ہے, مادری زبان میں آپ کچھ لکھ رہی ہیں. تو اور مزید کوئی آپ کے ذہن میں ہے کہ کن اصناف میں اپنے اس اظہار کو آپ بیان کریں گی؟ کوئی افسانہ, کہانی, ناول, فلم سازی, کچھ؟ مجھے جس دن سے میں نے لکھنا شروع کیا ہے تقریباً 3 سال ہو گئے, اور مجھے بڑے سیریس فکشن رائٹرز کا ہر دفعہ یہ سجیشن آتا ہے کہ پلیز رائٹ فکشن. یہی میں نے بھی یہ پڑھ کے یہی کہا, اسی لیے, کیونکہ مجھے لگتا ہے یہ کہانیاں ہیں, یہ تحریریں نہیں ہیں. آج بلکہ جب اس سے بات بھی ہوئی تو لوگ اسے مطلب مجھے انٹروڈیوس کرانے والی تسنیم جو ہیں وہ انہیں کہانیاں ہی کہہ رہی تھیں, اور بھی بہت لوگ کہتے ہیں کہ پورے مضمون میں ایک کہانی ہوتی ہے, اور اس کا بیانیہ جو ہوتا ہے, منظر نامہ جو ہوتا ہے, وہ بالکل فکشن جیسا ہوتا ہے. تو سب مجھے کہتے ہیں وائی ڈونٹ یو رائٹ فکشن. تو میں کہتی ہوں دیکھیں, فکشن
اور نان فکشن میں فرق یہ ہے کہ فکشن کو آپ جھٹلا سکتے ہیں، مطلب ہوتا تو وہ کہیں نہ کہیں بیسک کانسیپٹ اس کا یا اس کا کردار سوسائٹی میں موجود ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ اپنے آپ کو تسلی دے دیتے ہیں یہ کہانی ہے، صحیح، یا یہ افسانہ غیر ہے، حقیقی ہے۔ یا یہ ناول ہے، یہ ایگزیجریشن ہے، یہ مصنف کی اختراع ہے، یہ اس نے اس میں یعنی کہانی ڈالی ہے، اسے اٹریکٹیو بنایا ہے۔ نان فکشن میں جب میں ریئل پیشنٹ کی بات کر رہی ہوں تو آپ مجھے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ میں نے کہانی ڈالی ہے، کیونکہ وہ میرے سے 1 to 1 کیریکٹر بات کرتا ہے، اور میں اسے ڈکلیئر کرتی ہوں کہ میں نے آئیڈینٹی جو ہے وہ انانیمس رکھی ہے، لیکن یہ واقعہ میرے ساتھ پیش آیا ہے۔ بالکل ٹھیک۔ آپ فیملی کے بارے میں بتائیے، کہاں پیدا ہوئیں اور پھر اب ملک سے باہر آپ مسقط میں ہیں، کب سے ہیں؟ اپنی پیشہ ورانہ مصروفیات کے سلسلے میں آپ گائنی کی ڈاکٹر ہیں، اسپیشلائزیشن کیا آپ نے اس میں؟ میں پیدا تو میرے ننیال جو ہیں وہ سیالکوٹ سے بلانگ کرتے ہیں، میں پیدا سیالکوٹ میں ہوئی، میری نانی اپنی نانی کے گھر، لیکن ہم لوگ یعنی میرے ابا اور ہم سب بہن بھائی ہم پنڈی رہتے تھے، پنڈی میں ہی میرا بچپن گزرا۔ میڈیسن میں نے لاہور فاطمہ جناح میڈیکل کالج سے کی، اور اس کے بعد پوسٹ گریجویشن میں نے نشتر میڈیکل کالج ملتان سے کی۔ اس کے بعد میں نے گائنی کے سارے ایگزامز پاس کیے، فیلوشپ ایگزامز، ممبرشپ ایگزامز۔ اس کے بعد یہ بیسک میری یعنی کہ بیسک میری اسپیشلٹی جو ہے وہ گائناکالوجی تھی، لیکن مجھے پڑھانے کا بہت شوق تھا اور ہے، اور میں ہمیشہ یہ سمجھتی ہوں کہ تعلیم ہمارے ملک میں بہت زیادہ کمپرومائزڈ ہے، اور میرے پاس بہت سے سوال تھے اپنے دور کے علم یعنی جیسے میں نے پڑھا اس زمانے سے اور اب سے بھی، تو پھر میں نے سوچا کہ میں اپنی سب اسپیشلٹی میڈیکل ایجوکیشن رکھتی ہوں۔ بیسیکلی وہ ایجوکیشن سائیکالوجی ہوتی ہے جو میں نے ہالینڈ سے جا کے پڑھی، اور اس میں نے ماسٹرز کیا۔ اس کے بعد پھر آج کل ہمارا کرنٹ ایشو جو ہے وہ ڈائبٹیز کا بہت زیادہ ہے پورے ایشیا کا، یہ ہماری جینیٹک ڈس آرڈر بنتا جا رہا ہے، تو پھر میں نے انگلینڈ سے ڈائبٹیز میں ڈپلومہ بھی کیا۔ پاکستان کے مختلف شہروں میں نے 18 سال تک جاب کی، بہت سارے شہروں میں، چھوٹے بڑے سب، اور پھر اس کے بعد 12 سال پہلے میں پاکستان سے باہر چلی گئی، اور اس وقت میں وہاں کی سینئر ترین پوسٹ پہ کام کر رہی ہوں، پڑھاتی بھی ہوں انڈر گریڈس کو، پوسٹ گریڈس کو، نرسز کو، مریض بھی دیکھتی ہوں، سرجریز بھی کرتی ہوں، اور لکھتی بھی ہوں۔ واہ واہ، یہ سارا کچھ ایک ساتھ کیسے کر لیتی ہیں آپ؟ بس فضول کاموں میں وقت ضائع نہیں کرتی، اور یا ہاسپٹل ہے، اور یا گھر ہے، اور یا میری لکھائی۔ کیا بات ہے۔ تو ہم آپ سے کیا امید رکھیں مستقبل میں؟ مزید کیا لکھنے والی ہیں آپ؟ پتہ نہیں، دیکھیں جیسے میرا ارادہ تو یہی تھا کہ جو میں نان فکشن لکھتی جا رہی تھی، لیکن ابھی کچھ ہی میرا خیال میں کچھ ہفتے پہلے پتہ نہیں کہاں سے پنجابی میں کچھ نظمیں آ گئیں، اور میں خود حیران رہ گئی کہ یہ کہاں سے آئی ہیں، اور مجھے لگتا ہے وہ مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے آ گئی، اور بس انہوں نے آ کے دروازہ بجایا، کھڑکی بجائی اور کہا کھولو۔ میں نے کھول دیا، اور وہ انہوں نے مجھے گلے لگا لیا، میں نے انہیں گلے لگا لیا۔ مجھے پنجابی ظاہر ہے میری مدر ٹنگ ہے، تو اس لیے پلاننگ کا میں نہیں بتا سکتی کہ میں کیا کروں گی۔ یہ ہے کہ مجھے لکھنا اچھا لگتا ہے، میں اپنے لیے لکھتی ہوں، میں بار بار یہ کہتی ہوں، یہ بہت اہم بات ہے۔ میں اپنے لیے لکھتی ہوں، میں لکھ کے خوش ہوتی ہوں۔ مجھے اگر کوئی نہیں بھی پڑھے گا، کوئی نہیں بھی تعریف کرے گا، تو مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا۔ میرے قلم سے الفاظ نکلنا چاہتے ہیں، اور اگر آپ پڑھ لیں گے تو آپ کا شکریہ، اور اگر آپ نہیں پڑھیں گے تب بھی آپ کا شکریہ۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ۔ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جس انداز میں آپ نے اپنا یہ مقدمہ پیش کیا ہے، ہمارے ہاں کی خواتین کو میں اسپیشلی کہوں گا کہ یہ طریقہ اپنائیں، یہ بڑا مہذب طریقہ ہے، اور اس سے میرا خیال ہے بات زیادہ بنے گی جس طرح آپ نے پیش کیا۔ بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے، ہماری خوش نصیبی آپ پاکستان آئیں اور ہمیں وقت دیا، ہم نے آپ سے بات کی، تھوڑی تلخ شیریں کچھ مکس
बातें खट्टी मीठी तो होनी चाहिए। जिंदगी भी खट्टी मीठी वाह, होती है, ठीक है, सही बात। कभी ऊपर कभी नीचे, हाँ। कभी तल्ख कभी शीरीं, कभी क्या दाएं कभी बाएं, तो वाह। बातें भी ऐसी ही होनी सही चाहिए। बात है, बिल्कुल। तो मैं ये चाहूँगा कि हम अभी आपसे इजाज़त लें, लेकिन इस गुफ्तगू का इख्तिताम हम आपकी किसी शायरी की हम सुन के करें। मेरी ये नज़्म जो जी। है वो आजकल सबको अच्छा। ये फरमाइशी सुनी जा रही है। जनाब, बिल्कुल हम तो चाहेंगे। तो मैं मैंने बल्कि नाज़रीन से इजाज़त ले लेता हूँ और फिर जी। आपकी नज़्म पर ही हम ख़त्म करते हैं इसको। और आपका एक बार फिर शुक्रिया, और नाज़रीन आपका शुक्रिया कि हमारी इस मुनफ़रिद सी कोशिशों को आप पसंद करते हैं, और हम कोशिश करते हैं कि आपके लिए बेहतर से बेहतर मुकालमा लाएँ। डॉक्टर ताहिरा काज़मी से आज हमने गुफ्तगू की है, और अब इनकी जो ताज़ा जो इनका रुझान इस वक्त शायरी की तरफ है, इनकी एक पंजाबी की नज़्म पे आज के मुकालमे का हम इख्तिताम करते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। मुझे और डॉक्टर साहिबा को इस मुकालमे से इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफ़िज़। जी आपका बहुत शुक्रिया खुर्रम। थैंक यू। मैं भी खुदा हाफ़िज़। जी, नज़्म जी, सुनाने जी। से पहले शुक्रिया जी। कि आपने मुझे बुलाया, थैंक यू। मुझे आपने कुछ कहने का मौका दिया, और मैंने शायद बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो हम किताब में नहीं करते, लेकिन आपके रूबरू मैंने कहीं। बहुत शुक्रिया। नज़्म का उन्वान है आप पे जुत्ती हुई, वाह! और ये उस मिसरे से मैंने लिया है, रांझा रांझा कर दी मैं आप पे रांझा हुई, तो मैंने है आप पे जुत्ती हुई। अच्छा। जुत्ती बन गई मैं जुतियां खांदी खांदी, जुत्ती बन गई मैं जुतियां खांदी खांदी, हुण मैं टुट्टी भज्जी ते बदरंगी, हुण मैं टुट्टी भज्जी ते बदरंगी, ਧੁੱਪਾਂ ਕੱਟਦੀ ਮੀਂਹ ਵਿੱਚ ਕਿਚੜ ਪੇਂਡੇ ਕਰਦੀ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਟੁੱਟਦੀ ਆਪੇ ਬੈ ਤਰੋਪੇ ਲਾਂਦੀ ਤੇ ਟੁਰ ਪੈਂਦੀ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਟੁੱਟਦੀ ਆਪੇ ਬੈ ਤਰੋਪੇ ਲਾਂਦੀ ਤੇ ਟੁਰ ਪੈਂਦੀ। ਕਦੀ ਕਦੀ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦਾ ਏ ਕੀ ਵੇਲਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਵੀ ਲਿਸ਼ਕਾਰਾ ਸੀ, ਇੰਨਾ ਚੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਨਵੀਂ ਨਕੋਰ ਉਸ ਵੇੜੇ ਲੱਥੀ ਜਿੱਥੇ ਜੁੱਤੀਆਂ ਹੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਸਨ। ਕਦੀ ਕਦੀ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦਾ ਏ ਕੀ ਵੇਲਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਵੀ ਲਿਸ਼ਕਾਰਾ ਸੀ, ਇੰਨਾ ਚੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਨਵੀਂ ਨਕੋਰ ਉਸ ਵੇੜੇ ਲੱਥੀ ਜਿੱਥੇ ਜੁੱਤੀਆਂ ਹੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਸਨ। ਜੜੀਆਂ ਨਵੀਂ ਨਕੋਰ ਵੀ ਰਹੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਮੇਰੇ ਵਾਂਗੂ, ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਸਨ ਹੋ ਗਈਆਂ ਸਨ ਟੁੱਟੀਆਂ ਭੱਜੀਆਂ ਤੇ ਬਦਰੰਗੀਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਹੱਸਦੀਆਂ ਤੇ ਮੁੜ ਰੋਂਦੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸਨ। ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਹੱਸਦੀਆਂ ਤੇ ਮੁੜ ਰੋਂਦੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸਨ। ਪਹਿਲਾਂ ਸੋਚਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਵਾਂਗਰ ਹੱਸਣਾ ਰੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਰੋਵਾਂ, क्यों मैं इन्ना वंगर होवां। मेरी काठी डाडी काठी मैं नहीं टुटना इन्ना वंगर, मेरी काठी डाडी काठी मैं नहीं टुटना इन्ना वंगर। मैं नहीं समझिया उन्हां दियां काठियां भी कदी मेरे ही वंगर डाडियां सन। फिर ओ पईयां इन्नियां पईयां, फिर ओ पईयां ਇੰਨੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਾਰੀਆਂ, ਤਰੋਪੇ ਲੱਗੀਆਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਭੱਜੀਆਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ। ਫਿਰ ਉਹ ਪਈਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਾਰੀਆਂ, ਤਰੋਪੇ ਲੱਗੀਆਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਭੱਜੀਆਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀਆਂ, ਜਾਣ ਗਈਆਂ ਸਭ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੁੱਤੀ ਹੋਣਾ, ਪੈਰੀ ਪੈਣਾ ਪੈਰੀ ਰਹਿਣਾ।